ईरान ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल दाग दिए हैं। इसराइली फौज की जानिब से ये तस्दीक की गई है, जबकि इसराइली अस्पतालों ने एमरजेंसी वार्ड ज़ेर ज़मीन मुंतकिल कर दिए हैं। ईरान ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल दाग दिए हैं। इसराइली फौज की जानिब से ये तस्दीक की गई है। इसराइली अस्पतालों में एमरजेंसी वार्ड ज़ेर ज़मीन मुंतकिल कर दिए गए हैं। ईरान की जानिब से एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल दाग दिए गए हैं। इसकी तस्दीक इसराइली फौज की जानिब से की गई है, जबकि इसराइली अस्पतालों ने एमरजेंसी वार्ड ज़ेर ज़मीन मुंतकिल कर दिए हैं। रॉयटर्स की जानिब से ये सामने आया है। ईरान ने एक बार फिर इसराइल पर मिसाइल दाग दिए हैं। इसराइली फौज की तस्दीक सामने आई है। इसराइली अस्पतालों ने एमरजेंसी वार्ड ज़ेर ज़मीन भी मुंतकिल कर दिए हैं। रॉयटर्स की जानिब से ये सामने आया है। आपको अपडेट करते चले अहम खबर से मुताल्लिक कि ईरान ने एक बार फिर से इसराइल पर मिसाइल दाग दिए हैं। ये कार्रवाइयों का सिलसिला दोनों जानिब से जारी है और अब ईरान ने इसराइल पर एक बार फिर मिसाइल दाग दिए हैं। ज़ग़म खान साहब, मैं इसी नुक्ते को आपकी तरफ लेकर आना चाह रहा था कि अगर तो ईरान ये फैसला करता है कि आबनाए हुर्मुज़ को बंद कर देता है, और फैसल शाह साहब ने भी जिस तरह फरमाया कि ऑयल की 40% ट्रेड तो इसी रास्ते से हो रही है, तो जो दीगर मुमालिक हैं वो फिर किस तरह से प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं अमेरिका के ऊपर कि वो फौरी तौर पर इसराइल के ऊपर कि भाई वो इस जंग को बंद करें, हमारा तो इससे नुकसान हो रहा है। अच्छा, एक तो मैं एडमिरल साहब की तो गुफ्तगू नहीं सुन सका, इसलिए मैं अपनी राय दूंगा, मुझे मालूम नहीं उन्होंने क्या कहा। देखिए, आबनाए हुर्मुज़ जो है वो बहुत ही एक तो अहम सप्लाई लाइन है, और सबसे बड़ा जो वहाँ खरीदार है हुर्मुज़ के ऑयल का वो चीन है। लेकिन असल मसला जो है वो मुख्तलिफ है। मसला ये है कि जब सप्लाई में कमी आती है और डिसरप्शन आती है, और 40% अगर डिसरप्शन आती है, तो फिर जो तेल की कीमतें हैं उस पर क्या असर पड़ेगा सारी दुनिया के लिए। क्योंकि देखिए, मार्केट ओरिएंटेड इकानमी है। जब तेल की कीमतें ऊपर जाएंगी तो वो सब के लिए जाएंगी, यूरोप के लिए भी जाएंगी, खुद अमेरिका के लिए भी जाएंगी। अमेरिका की जो तेल अमेरिका में पैदा होता है उसकी कीमतें भी आसमान पर जाएंगी। तो मईशत को जो इन्फ्लेशन का झटका लगेगा वो एक बहुत बड़ा झटका होगा। फौरी तौर पर एक तो इंडस्ट्री को भी झटका लगेगा। जाहिर है, अगर चाइना को ये सप्लाई इतनी ज्यादा डिस्टर्ब होती है तो उसका चाइनीज इंडस्ट्री पे असर पड़ेगा, और चाइनीज इंडस्ट्री पर असर पड़ेगा तो चाइना पूरी दुनिया का मैन्युफैक्चरिंग हाउस है, तो दुनिया भर में जो है वो चीजें महंगी होंगी। यानी एक तो तेल महंगा होगा, उसके साथ फिर दुनिया की जो दूसरी चीजें जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी महंगी होंगी। पाकिस्तान जैसे मुल्क जो तेल खरीदते हैं, अपना तेल पैदा नहीं करते, तरक्की पजीर मुल्क है, तो सबसे ज्यादा जो हिट लगेगी ये इन मुल्कों को लगेगी। लेकिन ईरान पर आप क्या कर सकते हैं? देखिए, ईरान जो है उस वक्त उसके पास जो उसका इस वक्त न्यूक्लियर ऑप्शन है, सबसे खतरनाक चीज है वो उसकी आबनाए हुर्मुज़ को बंद करना ही है। या तो वो मिसाइल फेंक सकता है जो किसी हद तक असर कर सकते हैं। इस वक्त हमें पता नहीं कि गुज़श्ता जंग के बाद कितना स्टॉक पाइल वो इस्तेमाल कर चुका है, कितना स्टॉक पाइल उसके पास मौजूद है, वो कितना अरसा रख सकता है। या दूसरी चीज है हुर्मुज़ को बंद करना, जिसकी कैपेसिटी उसके पास मौजूद है, क्योंकि ये बहुत ज्यादा मुश्किल, बहुत ज्यादा टेक्निकल काम नहीं है, और जिसकी कीमत दुनिया को बहुत बड़ी देनी पड़ेगी। तो ये ईरान का एक डेटरेंस है जिसे वो इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा। अब जो बाकी खित्ते के मुल्क हैं वो तो जाहिर है पहले से ही इस बात से खौफजदा हैं और कोशिश कर रहे हैं कि ये मामला एस्केलेट ना हो। पाकिस्तान और जो दूसरे इस्लामी मुल्क हैं वो तो मुसलसल ट्रंप को, अमेरिका को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे, अपनी तरफ से मीडिएट कराने की भी कोशिश कर रहे थे कि ये मामला जो है बढ़े ही ना, ये कन्फ्लिक्ट की सूरत हाल पैदा ही ना हो। ये तो सब मुल्क एक डिप्लोमेटिक प्रेशर के अलावा कुछ नहीं कर सकते। इस वक्त जो अमेरिका और इसराइल की ताकत है उसके मुकाबले में वो दोबारा डिप्लोमेसी की कोशिश कर सकते हैं, प्लीड कर सकते हैं, क्योंकि एक तरफ ये माशी खतरात हैं और दूसरी तरफ जो है वो सिक्योरिटी के खतरात हैं, जो पूरे रीजन के लिए बहुत बड़े खतरात हैं, पाकिस्तान समेत। ठीक। अच्छा, ज़ग़म खान साहब, जिस तरह आप भी फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान के लिए भी इसमें ख़तरात हैं, तो पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान का रोल इसमें क्या होना चाहिए? चूँकि हम ये देख रहे हैं कि एक तरफ हम इंगेज हैं तालिबान के साथ भी, और वही वाला नुक्ता के जो तलत साहब बयान करके गए थे कि मोदी जब वहाँ पर मौजूद था तो उसके बाद इंगेज किया गया पाकिस्तान को तालिबान के साथ। लेकिन इन तमाम हालात में जो हमारा बॉर्डर है, ख़ास तौर पर ईरान के साथ वहाँ पर बॉर्डर है, उस पर क्या कोई असर पड़ सकता है? और इसके साथ साथ हम
اس میں اپنا جنگ بندی کے لیے کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ چونکہ ہمارے علم میں ہے کہ بہت زیادہ بات سنتے بھی ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی ڈونلڈ ٹرمپ، اور بار بار تعریف بھی کرتے ہیں پاکستان کے پرائم منسٹر وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کی بھی. تو ہم بنیادی طور پر اس جنگ بندی کے لیے اپنا کردار ثالث کے طور پہ کیسے ادا کر سکتے ہیں؟ جی، آپ کی جو پہلی بات ہے وہ ہے کہ ہمارے جو بارڈر ہے ایران کے ساتھ اس پہ کیا اثرات ہوں گے. یہ وہ معاملہ ہے، اگر آپ دیکھیں پاکستان کی جو ایران کے بارے میں پالیسی ہے، آپ جتنا بھی پیچھے چلے جائیں، خاص طور پہ اگر آپ 1980 کی دہائی سے اگر شروع کریں، جب موجودہ جو سسٹم آف گورنمنٹ ہے ایران کا وہ آیا تھا اور ایران اور عرب ممالک کے درمیان میں ایک جنگ شروع ہوئی تھی اور بہت زیادہ ٹینشن تھی، تو پاکستان نے ان تعلقات کو بیلنس کرنے کی کوشش کی تھی اور پاکستان نے پوری کوشش کی تھی ایسی صورتحال پیدا نہ ہو کہ پاکستان اور ایران کا جو بارڈر ہے وہ ڈسٹرب ہو، کیونکہ ہمارے ہاں مغربی سائڈ پہ اتنا بڑا خطرہ موجود ہے، ہر وقت رہتا ہے کہ ہم کبھی بھی نہیں چاہتے کہ مشرق کی طرف سے ہمارے لیے کوئی سیکیورٹی کا ایسا خطرہ پیدا ہو کہ ہمارے لیے جو ہے وہ ٹو فرنٹ سچویشن پیدا ہو. اسی لیے ہی ہم افغانستان کے بھی نخرے اٹھاتے رہے مسلسل، گزشتہ 5 سال میں بھی پوری کوشش کرتے رہے کہ کے بغیر افغانستان کے ساتھ یہ معاملہ سالو. ایران کے ساتھ تو ہم نے ایک دوستانہ تعلق رکھا ہے، ایران نے بھی پاکستان کو کوئی بڑا خطرہ نہیں دیا. اب اس وقت خطرہ یہ ہے کہ ایران کے بلوچستان میں بھی اور پاکستان کے بلوچستان میں بھی دونوں میں دہشت گردی موجود ہے، اور دونوں جگہ جو دہشت گرد موجود ہیں ان کے بین الاقوامی روابط ہیں. مثال کے طور پر پاکستان میں جو دہشت گرد موجود ہیں ان کے بھارتیوں کے ساتھ روابط ہیں، اور بھارت کے جو اسرائیل کے ساتھ روابط ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. ابھی مودی صاحب اسرائیل سے ہو کر آئے ہیں، تو بھارت اس کو کس طریقے سے استعمال کرے گا یعنی پاکستان کے اندر. پھر اگر ایران کے اندر جو بلوچستان ہے اس میں اگر ایسی سپیس پیدا ہو جاتی ہے، ایران کے جو خطرات ہیں جس طرح جنگ کی صورتحال ہے کہ وہاں ایک ان گورنڈ سپیس بن جاتی ہے، ایرانی بلوچستان میں ایک ایسا علاقہ بن جاتا ہے جس پر ایران کی حکومت کا اثر ختم ہو جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے، تو پھر یہ ایک سپیس ایسی مل جائے گی دہشت گردوں کو ایرانی بلوچستان کے اندر کہ پاکستان کے لیے خطرات بڑھ جائیں گے. ایک تو پاکستان کو ان تمام حالات کے باوجود نظر بھی رکھنا ہوگا، ایرانی حکومت کے ساتھ رابطہ بھی پاکستان کو رکھنا ہوگا، اور پاکستان مکمل کوشش کرے گا کہ وہ کسی طریقے سے ایران کے خلاف کچھ کرتا نظر نہ آئے، یعنی ایسی پرسپشن بھی پیدا نہ ہو پاکستان کرے گا تو کچھ نہیں، لیکن ایسا تعصب بھی نہ ابھرے کہ پاکستان اس جنگ میں کسی طرح شریک ہے. پاکستان ڈپلومیٹکلی اقوام متحدہ میں جس طرح پاکستان نے پچھلی بار کیا کہ مکمل طور پر جنگ کی مخالفت کی، ایران کا ساتھ دینے کی کوشش کی، اسرائیل کے خلاف کھڑا ہوا، تو پاکستان کی کیپیسٹی میں یہی ہے کہ ڈپلومیٹکلی پاکستان ایران کی سپورٹ کرے، اس جنگ کی مخالفت کرے، تمام تر دباؤ رسک کے باوجود اور امریکہ سے اچھے تعلقات کی خواہش کے باوجود یہ کام پاکستان جو ہے وہ ضرور کرے گا. اب دوسری بات پاکستان جیسے جو کہ ہے، آپ نے یہ ابھی بیان کیا ہے، اپنی یہ جو اسٹریٹجی آپ نے بیان کیا ہے کہ پاکستان کی اسٹریٹجی ہونی چاہیے، آپ کے خیال سے ڈپلومیٹک لیول پہ اور جو سفارتی لحاظ ہے اس لیول سے پاکستان کی جو مؤثر اسٹریٹجی ہے کہ یہ تاثر بھی نہ جائے کہ پاکستان ایران کے خلاف ہے، وہ کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیے پاکستان نے ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ گزشتہ چند سالوں میں 2-3 سال میں جو پاکستان کی ایک ڈپلومیسی ایوالو ہوئی ہے وہ اس طرح ہوئی ہے کہ پاکستان نے مڈل ایسٹ کے جو بڑے مضبوط ملک ہیں اور جو اسلامی بڑے ملک ہیں ان کے ساتھ ایک کلوز ایک ڈپلومیٹک الائنس بنایا ہے. سعودی عرب کے ساتھ تو ڈیفنس پیکٹ بھی کیا ہے، لیکن ترکی کے ساتھ بھی ہمارے ڈیفنس کے ایک بہت قریبی تعلقات ہیں، اگرچہ پیکٹ نہیں ہے، لیکن پاکستان نے ترکی کے ساتھ، اس کے ساتھ جو ہے سعودی عرب کے ساتھ، پھر اگر آپ چلے جائیں تو ملیشیا انڈونیشیا سے بھی تعلق